अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे सब टाइप से होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक हैं। अभी हम आए हैं इमाम बार का। यहाँ पे आज 9 रबीउल अव्वल है। 9 रबीउल अव्वल की आखिरी मजलिस होती है, उसके बाद 100 खुल जाते हैं और इमाम ज़माना की ताजपोशी का भी दिन होता है। तो जी, तो अब चलते हैं, मजलिस सुनते हैं, उसके बाद जो है ईद ज़हरा हम लोग सेलिब्रेट करेंगे इंशाल्लाह ताला मिलके। नहीं, बाद में। तो सबसे पहले सलाम कर लेते हैं मौला गाजी को। अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ये जी वाजिब फराजिम या अली या अली या अली मदद हक हैदर इलल खैर यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। आप इज्तिमाई तौर पर एक ऐसी उम्मत का हिस्सा बन जाएं, एक ऐसे ग्रुप का हिस्सा बन जाएं जिसकी 3 जिम्मेदारियां हैं। वो दावत खैर दे, वो अमर बिल मारूफ करे, वो नही अनिल मुनकर करे। अगर ये तीनों काम अंजाम दे रहा है वो ग्रोह का हिस्सा बनकर, तो खुदा उसको खुशनुदी की खबर सुनाता है, खुशखबरी सुनाता है कि ये ग्रोह आम ग्रोह नहीं बल्कि मेरी तरफ से ये फलाह पाने वाला ग्रोह है। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, हम मुहर्रमुल हराम के इस इब्तिदाई अशरे से लेकर आज गम समेटने के उस मरहले तक पहुंचे हैं। तसलसल के साथ अल्हम्दुलिल्लाह इस मिंबर से दावत खैर दी गई, तसलसल के साथ इस मिंबर हुसैनी से अमर बिल मारूफ किया गया, तसलसल के साथ हमें जो दर्स दिया गया वो नहीं अनिल मुनकर का दर्स दिया गया। खुश नसीब है वो लोग और उस कुरान को समझे, उसको पढ़े, उसको देखे, उसका तहफ़्फ़ुज़ करना ये इमाम की जिम्मेदारी है। इमाम ने इमाम हसन अस्करी जिनकी आज गुफ्तगू जिनके मौजू पे कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। मोमिन कितनी है? 5। इमाम ने फरमाया अत्तखत्तुमु बिल यमीन, अपने दाएं हाथ में अंगूठी पहनना ये मोमिन की अलामात में से है। क्या कहना है? ऐसा ही है, बहुत सारे साथियों ने आपने दाएं हाथ की तरफ देखा होगा। इमाम ने क्या मोमिन की पहली निशानी क्या बयान फरमाई? अत्तखत्तुमु बिल यमीन, अपने दाएं हाथ में राइट साइड पे जो राइट हैंड है इस पे क्या करना? अंगूठी पहनना। लेकिन अफसोस कि हम सिर्फ किसी तखत्तुम बिल यमीन वाले मोमिन बन गए हैं। किबला ज़ियारत पे गए, सैयद ज़ियारत पे गए, कहा कि मेरे लिए वहां से एक अंगूठी ले आना, एक अंगूठी ले आना, करबला की जरिए से मस्जिदा ले आना। और फिर क्या किया? उसको पहन के हमारी मार्फत हो गई कि ये मुद्दा मोमिन है, ये शिया है, ये मवालियान हैदर करार में से है, ये आइमा को मानने वाला है। बड़ी शान है इस अंगूठी की भी कि आप मोमिनीन के खाते में आ गए। लेकिन क्या एक मोमिन के लिए इमाम ने सिर्फ यही निशानी बयान की? हम इस पे इक्तिफा कर रहे हैं या आगे भी बढ़ रहे हैं? इमाम ने फरमाया नहीं, फकत तखत्तुम बिल यमीन ही अलामत मोमिन में नहीं है। फरमाया अत्तखत्तुम बिल यमीन वस्सलातु 51, 51 रकअत नमाज भी मोमिन की मेराज में से। मोमिन की अलामत अत्तखत्तुम बिल यमीन वस्सलातु 51, 51 रकअत। मुझे नहीं पता, मैं कभी इस जानब गया हूं तो मुझे पता हो कि 17 रकअत दिन में वाजिब होती है, 34 रकअत मुस्तहब होती है। अगर हम गिनना शुरू कर दें तो हमसे तो वो गिननी भी जो है मुश्किल हो जाती है। मैं ऐसा ही मोमिन हूं। लेकिन इमाम, हमने दावा क्या किया है? हमारा दावा क्या है कि हम इमाम के 51 रकअत नमाज, अपनी पेशानी को खाक के ऊपर रखना। और कितने खुश नसीब है वो मोमिन कि जो आम खाक पे नहीं, खाक शिफा पे अपनी पेशानी रखते हैं। सुभान अल्लाह। इमाम ने मोमिन की निशानी बताई, क्या फरमाया? तखत्तुम बिल यमीन सलातो 21,
51 پھر تعفیر الجبین، اپنے ماتھے کو خاک شفا پہ رکھنا، انا ٹوٹ جائے، انا ختم ہو جائے، ایک خدا یاد آ جائے، محمد و آل محمد یاد آ جائے کہ میں کون ہوں، میرا مقام کیا ہے، میرا مرتبہ کیا ہے. پھر فرمایا التجہیر بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمیں صرف انگوٹھی یاد ہے، 51 رکعت بھی یاد نہیں، خاک شفا بھی یاد نہیں. پھر فرمایا کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، امام حسن عسکری فرماتے ہیں، فرمایا کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ بسم اللہ پڑھتے ہو تو معاویہ کے پیروکاروں کی طرح چھپا کے نہیں بلکہ علی کے پیروکاروں کی طرح بسم اللہ کو بلند آواز سے پڑھا کرو، سبحان اللہ، الرحمن الرحیم پڑھا کرو. یہ 4 علامات، تختم، پھر 51 رکعت نماز، پھر خاک پہ سجدہ، چوتھی کیا ہو گئی بسم اللہ کو نماز میں اونچی آواز سے پڑھنا. اور 5ویں جو امام نے علامات مومن میں سے 5ویں علامت بیان فرمایا وزیارت الاربعین، زیارت 40 کی تلاوت کیا کرو. میں نے بڑی دقت کی کہ یہ امام زیارت 40 کا کیوں کہہ رہے ہیں، زیارت وارثہ کیوں نہیں کہہ رہے. لوگوں نے ان کو مقدس بنا کے پیش کیا ہے، تاریخ کو مقدس بنا کے پیش کیا ہے، امام حسن عسکری کے امام کے جنازے میں موجود ہے. اور کس لیے جنازے میں موجود ہے؟ اس لیے تاکہ اس کے بعد جو حجت آنے والی ہے اس کو پہچان سکے اور اس کو ظلمت میں، اس پورے جہان کو ظلمت کے اندر لپیٹ کر اپنی حکمرانی کو باقی رکھے. لیکن خدا کو کچھ اور منظور تھا، خدا کو اور منظور تھا. یہ ظالم انہوں نے اپنا منصوبہ جو بنایا، امام کو زہر دی گئی. امام کو جب زہر مل گئی، یہ وہ زہر حلاحل نہیں تھی جس نے امام حسن علیہ السلام کی طرح یک لخت اثر نہیں کیا ہے. یہ زہر دھیمے دھیمے امام پہ اثر انداز ہوئی. امام کو غالباً 1 ربیع الاول سے یہ سلسلہ جو ہے یہ اس زہر کے ملنے کا وہ شروع ہو چکا تھا. 5 ربیع الاول سے امام نقاہت کی منزل پہ فائز ہو چکے تھے. پھر آج 8 ربیع الاول کو بستر پہ اس طرح سے ہیں کہ اپنے غلام سے کہتے ہیں مجھے پانی کا ایک جام لا کے دیجئے. امام کا غلام عزاداروں رونے کے لیے تیاری کرنا. امام کا غلام امام کی بارگاہ میں جام لے کے آتا ہے. جو ہی جام لے کے قریب آتا ہے امام پینا چاہتے ہیں، امام کے ہاتھ کانپ جاتے ہیں. ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ نہیں، پانی کو ادھر رکھ دے، ذرا ساتھ والے حجرے سے میرے بیٹے محمد کو تو لے کے آ جاؤ. کس بیٹے محمد کو؟ خود امام نے، باقی تمام ائمہ نے، رسول اللہ نے ہماری حجت خدا کے بارے میں پوشیدہ الفاظ میں نشانیاں بیان کی ہیں، لیکن امام حسن عسکری نے فرمایا ہے ابن محمد ہوا امام، وہ امام ہے، وہ حجت علیکم، وہ میرا بیٹا ہے، وہ حجت ہے تم پر. یہ ظاہری امام ہے. امام نے تعارف کروا دیا، فرمایا اس مہدی کو، اس محمد کو میرے پاس لے کے آؤ. امام کے حکم کی تعمیل ہوئی. امام کے فرزند ارجمت کو، حجت دوران کو اپنے سینے پہ لیا. میں سوال کروں گا، مولا آپ کے سینے کو کتنی تسکین محسوس ہو رہی ہے؟ آپ کو زہر مل چکی ہے، آپ کے قاتل نے اپنا کام کرنا چاہا تھا، کر دیا. آپ کے اجداد کربلا میں موجود تھے نا، وہ زخمی حالت میں جب تلوار پہ ٹیک لگائے بیٹھے تھے، اس حسین کی تسکین بھی حسین کے قریب آئی تھی، لیکن اس حسین کی تسکین کو اس طرح سے اپنے بابا کے سینے پہ نہیں سونے دیا گیا. اس پہ مباحثہ کر رہا تھا کہ قبلہ میں نے ایسے روایت بیان کی، کہا نہیں، آپ نے یہ 6 سال کہا ہے، یہ کم ہے. امام زمانہ کی والدہ کو 30 سال تک قید خانے میں رکھا گیا تو مجھے اس وقت رونا آیا. میں نے 2 تماچے سنے تھے، لیکن جو تماچا گرفتاری پہ تھا وہ میں بیان نہیں کر سکتا. اللہ جانے امام زمانہ کی ماں کے ساتھ کیسا سلوک ہوا ہوگا. الحمدللہ رب العالمین. اب جو ہے وہ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے پیارے پیارے جائے نماز سب بچھی ہیں. اب محرم
ख़त्म. आज आखिरी मजलिस थी तो अब जो है वो सारी चीज़ें आउट रोमन होंगी. फिर इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो अगले साल. सारी चीज़ें देखें आउट रोमन कर रहे हैं, हम संभाल रहे हैं इंशाल्लाह. अब ये देखें जी, ब्लैक सारे हटा दिए गए हैं कपड़े मजालिस वाले. अब जश्न वाले और खुशी वाले कलर. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद या कायम आले मोहम्मद अदरिकनी या गाजी अब्बास अलमदार या हसन हुसैन. आज सोग समेटा गया, कल नए दिन की आदत है. कल ईद ज़हरा की आमद है इंशाल्लाह. ज़िक्र आले मोहम्मद तो पूरे साल ही रहता है. मज़ेदार पुलाव, रशियन सैलेड.